वेलकम बैक। 201 यूनिट पर इजाफी बिल का मामला वज़ीर आज़म ने नोटिस ले लिया। हुकूमत ने प्रोटेक्टेड सार्फिन के मामले पर कमेटी बनाने का फैसला किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का प्रोटेक्टेड सार्फिन के हवाले से शिकायत का नोटिस ले लिया गया। प्रोटेक्टेड कैटेगरी को 200 यूनिट तक महदूद रखने या 300 तक करने पर रिपोर्ट तैयार हो गई। प्रोटेक्टेड कैटेगरी 301 यूनिट तक करने की तजवीज़ से गौर वज़ीर आज़म को बिजली सार्फिन से होने वाली नाइंसाफ़ी से आगाह किया गया। अरकान असम्बली का कहना था 1 यूनिट पर 6 माह तक इजाफी 500 रुपए अदायगी नाइंसाफी प्रोटेक्टेड स्लैब की मामले पर आला सतही कमेटी बनाने का दिया। कमेटी मामले का जायजा लेकर काबीना में तजावीज़ पेश करेगी। कमेटी की तजावीज़ पर 200 यूनिट वाला मामला हल हो सकेगा। 201 यूनिट के इस्तेमाल पर सार्फिन 6 माह तक प्रोटेक्टेड कैटेगरी से निकल जाते हैं। प्रोटेक्टेड कैटेगरी से निकलने के बाद 6 माह तक तकरीबन 5000 रुपए माहाना इजाफी बिल देना पड़ता है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ की वफाकी वजीर ख्वाजा आसिफ से मुलाकात हुई। बाहमी दिलचस्पी के उमूर और मुल्की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। आपको बताएं वफाकी वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की अहम मुलाकात नून लीग के कायद नवाज शरीफ से, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के उमूर मुल्की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। बानन ये मुलाकात थी जिसमें हालिया जो सियासी सूरत हाल है उस पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के ट्वीट के बाद महकमा एंटी करप्शन मुतहरिक हो गया। एंटी करप्शन अदालत ने ADCR सियालकोट के जिस्मानी रिमांड में 4 दिन की तौसीक कर दी। मुलजिम मोहम्मद इकबाल को 11 अगस्त को दोबारा पेश करने का हुक्म। एंटी करप्शन पंजाब ने मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर रखा है। मुलजिम इकबाल से एक लैंड क्रूजर गाड़ी, गोल्ड सिटी सियालकोट में 2 कमर्शियल प्लॉट्स की फाइल भी मिली। मुलजिम इकबाल से रिश्वत की मद में ली गई रोलेक्स घड़ी भी बरामद हुई है। आपको बताएं जो ADCR के खिलाफ ख्वाजा आसिफ ने ट्वीट किया था उनके जिस्मानी रिमांड में 3 दिन की तौसीक कर दी है। 11 अगस्त को उनको दोबारा पेश किया जाएगा, जबकि उनके कब्जे से एक लैंड क्रूजर, 2 प्लॉटों की फाइलें और एक रिश्वत की मद में दी गई रोलेक्स घड़ी बरामद कर ली गई। बात करेंगे बानी PTI के बेटों की पाकिस्तान आमद के मामले पर। तो बानी PTI के फैमिली का हुकूमत पाकिस्तान से राब्ता करने का फैसला। अलीमा खानम ने फैसल मलिक एडवोकेट को तलाल चौधरी से राब्ता करने के लिए फोकल पर्सन मुकर्रर कर दिया। अलीमा खानम ने एडवोकेट फैसल मलिक को वजीर दाखिला को वीज़ों की ट्रैकिंग ID देने की हिदायत कर दी है। आपको बताएं बानी PTI के बेटों कासिम और सलमान के पाकिस्तान आने का मामला अलीमा खान की जानिब से जो है वो कमेटी कायम कर दी गई और तर्जमान मुकर्रर कर दिया गया जो हुकूमत से बातचीत करेगा। अलीमा खान ने कहा कोर्ट में हमारे खिलाफ कई केसेस, यहाँ हमारी जमानत नहीं होगी। कत्ल केस में मेरे वारंट गिरफ्तारी निकाले गए, जब गिरफ्तारी करना होगी ये कर लेंगे। ये सब नाजायज केसेस। मेरा जुर्म यह है मैं बानी PTI का मैसेज अवाम में लाती हूँ। क्या बानी PTI का पैगाम बाहर लाना जुर्म है? हम कभी पिंडी लाहौर केसों में जा रहे हैं। जुर्म नहीं तो हमें इंसाफ दें, जुर्म है तो सजा देते हैं। वो इस्तात दहशतगर्दी के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। उनकी जानिब से कहा गया जब गिरफ्तारी करना होगी ये कर लेंगे। ये सब नाजायज केसेस बनाए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बहरिया टाउन के फौरी हुक्म इम्तना की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। अदालत का वकील को मलिक रियाज और बहरिया टाउन के खिलाफ रेफरेंसेस की नकूल जमा कराने का हुक्म। स्टे का फैसला एक तरफा नहीं, दूसरी साइड को सुनकर फैसला करेंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन अदालत ने केस की समाअत 13 अगस्त तक मुलतवी कर दी। जस्टिस अमीनुद्दीन ने रिमार्क्स दिए 13 अगस्त को मरकजी और मुतफरिक तमाम दरख्वास्तों पर समाअत होगी। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने रिमार्क्स दिए आज सिर्फ मुतफरिक दरख्वास्त लगेगी। मरकजी अपीलें समाअत के लिए फिक्स नहीं हुई। नैब रेफरेंसेस की कॉपियां भी अपीलों के साथ लगाएं, पता चले असल खबन क्या है। मुलजिमान ने नैब के साथ पुली बार्गेन किया। मुलजिम ने पुली बार्गेन में 8 प्रॉपर्टीज नैब को दी। अब मुलजिम कहता है पुली बार्गेन रजाकाराना नहीं दबाव के तहत था। मुलजिम ने पुली बार्गेन खत्म करने की दरख्वास्त चेयरमैन नैब को दे दी। पुली बार्गेन खत्म करने की दरख्वास्त के बाद केस पहले की स्टेज पर आ गया। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने कहा नैब जायदादों की नीलामी की तरफ केसेस चलाएगा। पुली बार्गेन खत्म करने की दरख्वास्त के बाद तो अब रेफरेंस पर मुलजिमान का ट्रायल होगा। रेफरेंस पर सजा हुई तब प्रॉपर्टीज जब्त होंगी। वकील बहरिया टाउन फारूक एचनाक ने कहा मेरा यही केसेस है। हमारी प्ली बार्गेन खत्म करने की दरख्वास्त और नैब रेफरेंसेस पेंडिंग है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच केस पर समाअत की है। वजारत दिफा का फिजाई हुदूद की बंदिश के हवाले से कौमी असम्बली में तहरीरी जवाब जमा, जिसमें कहा गया फिजाई हुदूद की बंदिश के नतीजे में यौमिया 100 से 150 भारतीय तैयारे मुतासर हुए। फिजाई ट्रैफिक में तकरीबन 20% कमी वाक़ई हुई। पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी को भारतीय एयरलाइन रजिस्टर्ड तैयारों के लिए फिजाई हुदूद की बंदिश के बाद तकरीबन 4.1 अरब रुपए का खसारा हुआ है। कौमी असम्बली इजलास के वक्फा सवालात में वजीर बराए बैनुल सूबाई राब्ता ने बताया कि हुकूमत पाकिस्तान हॉकी की फरोख और पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन की मुआवनत के लिए वाज़ेह इक़दाम कर रही है। साल 2023-24 और 24-25 में PHF को तकरीबन 11 करोड़ 96 लाख रुपए दिए गए,
جبکہ ملائیشیا میں مینس نیشن کپ کے لیے 70 لاکھ روپے مالیت کی فضائی ٹکٹ فراہم کیے گئے۔ وزیر نے بتایا پی ایچ ایف نے نکوم کے استعمال سے متعلق قبل آڈٹ واؤچر اور رسیدیں جمع نہیں کرائیں۔ نیشن کپ کی کھلاڑیوں کو ڈیلی الاؤنس بھی نہیں دیا گیا۔ پاکستان سپورٹ بورڈ نے 20 جون 2025 کو وضاحت طلب کی تھی، جس کا جواب دینے کے بجائے پی ایچ ایف نے پی ایس بی سے ڈیلی الاؤنس ادا کرنے کی درخواست کی، جسے پی ایس بی نے اپنی ذمہ داری نہ ہونے کی وجہ سے مسترد کر دیا۔ وزیر کے مطابق پی ایچ ایف کی مالی باضابطیوں کی وجہ سے کھلاڑیوں کو ادائیگی میں تاخیر ہوئی۔ محمد بشیر لاپتہ افراد کمیشن کے رکن بن گئے۔ کمیشن کی تشکیل کے بعد جسٹس رشید ارشاد حسین خشاک کو کمیشن کا چیئرمین تعینات کیا گیا۔ نوٹیفیکیشن جاری، تفصیلات آپ کو بتائیں۔ ریٹائر جج محمد بشیر لاپتہ افراد کمیشن کے رکن بن گئے ہیں۔ جسٹس ریٹائر ارشاد حسین شاہ کو کمیشن کا چیئرمین تعینات کیا گیا۔ نوٹیفیکیشن بھی جاری۔ لاپتہ افراد کے کمیشن کے حوالے سے اہم خبر آپ کو دیتے چلیں۔ جسٹس ریٹائر ارشاد حسین شاہ کو کمیشن کا چیئرمین تعینات کیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے مشال یوسفزئی کو خیبر پختونخوا کی خاتون کی نشست پر سینیٹر منتخب ہونے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ وہ سینیٹر ثانیہ نشتر کی خالی نشست پر منتخب ہوئی اور ان کی مدت 11 مارچ 2027 تک ہوگی۔ مشال یوسفزئی آئندہ سینیٹ اجلاس میں بطور سینیٹر حلف اٹھائیں گے۔ الیکشن کمیشن نے سینیٹ سیکریٹریٹ کو بھی اس بارے میں آگاہ کر دیا۔ 9 مئی جلاؤ گھراؤ کے مقدمات میں ضمانت کا معاملہ۔ پی ٹی آئی رہنما ڈاکٹر یاسمین راشد کی 3 مقدمات میں ضمانت پر سماعت۔ اسناد دہشت گردی عدالت کے ایڈمن جج منظر علی گل نے سماعت کی۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کے وکیل دلائل کے لیے عدالت میں پیش نہ ہو سکے۔ عدالت نے وکلاء کو ضمانتوں پر دلائل مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ عدالت نے ضمانت کی درخواستوں پر سماعت 18 اگست تک ملتوی کی۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے عسکری ٹاور حملہ کیس میں ضمانت دائر کر رکھی ہے۔ دوسری جانب وزیر اطلاعات پنجاب عظمی بخاری نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ خیبر پختونخوا میں ہر روز کرپشن کا نیا سکینڈل آ رہا ہے۔ پہلے ڈیولپمنٹ کے شعبے کا 40 ارب کا سکینڈل آیا، پھر محکمہ تعلیم میں 16 ارب کی کرپشن کا سکینڈل آیا، اب محکمہ معدنیات میں کرپشن کا سکینڈل آ گیا۔ خیبر پختونخوا کے 5 اضلاع میں سونا نکالنے کے ٹھیکیدار اونے پونے داموں من پسند افراد کو ٹھیکے دیے گئے۔ جعلی صداقت اور امینوں کی کرپشن اربوں روپے سے شروع ہوتی ہے۔ لیڈر گراف کی گھڑیاں چوری کرتا ہے، رنگے ہاتھوں پکڑا گیا۔ بیوی ہیرے کی انگوٹھیاں وصول کرتی ہے۔ 1.5 سال میں کے پی میں ایک بھی منصوبہ شروع نہیں ہوا اور کرپشن کے ریکارڈ قائم ہو رہے ہیں۔ وادی ہنزا میں گلیشیئر کی تیز رفتاری سے پگھلنے کے باعث دریائے ہنزا میں پانی کی سطح بلند ہو گئی، جس کے نتیجے میں مورخون اور گرچا کے مقام پر شاہراہ قراقرم کو شدید نقصان پہنچا۔ پاکستان اور چین کے درمیان زمینی رابطہ مکمل طور پر کٹ گیا۔ شاہراہ قراقرم کے بند ہونے کے سبب 2 طرفہ گاڑیوں کی آمد و رفت معطل ہے۔ بالائی گلگجال کے متعدد دیہاتوں کا ملک کے دیگر علاقوں سے زمینی رابطہ بھی منقطع ہو گیا۔ نوشہرہ میں نظام پور، زیارت، کاکا صاحب اور چراٹ کے علاقے میں بارشوں کے باعث ندی نالوں میں طوفانی۔ کاہی برساتی نالے میں پھنسے 5 افراد کو ریسکیو کر لیا گیا۔ مقامی افراد نے 2 گاڑیوں میں پھنسے افراد کو نکال لیا۔ نوشہرہ میں نظام پور، کاکا صاحب اور چراٹ میں ندی نالوں میں شدید طوفانی ہے، جس کی وجہ سے کئی افراد وہ پھنس چکے ہیں۔ کاہی برساتی نالے میں پھنسے 5 افراد کو ریسکیو کر لیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں 5 اگست احتجاج پر پی ٹی آئی خواتین کارکنان کی گرفتاری کا معاملہ۔ عدالت نے 7 پی ٹی آئی خواتین کارکنان کی ضمانتیں منظور کر لی۔ جوڈیشل میجسٹریٹ شازہ کنڈی نے ضمانت کی۔ درخواستوں پر فیصلہ سنایا گیا۔ پی ٹی آئی خواتین کی ضمانتیں 20-20 ہزار روپے کے مچلقوں کے عوض منظور کی گئی۔ پی ٹی آئی خواتین کارکنان کے خلاف پاپو ایکٹ اور دیگر دفعات کے تحت تھانہ لوئی بھیر میں مقدمہ درج ہے۔ اسلام آباد میں بارش کے باعث موسم خوشگوار، مطلع ابھی بھی ابرآلود۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے مزید بارشوں کی پیشگوئی کی گئی۔ موسم کی مزید تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کریں نمائندہ ABN نیوز ارشد شاد۔ جی بالکل، شہر ابتدائی اسلام آباد میں اس وقت مطلع جو ہے وہ ابر آلود ہے، ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، جن سے موسم جو ہے وہ کافی خوشگوار ہو گیا ہے۔ اگر ہم بات کریں ملک کے دیگر علاقوں کی تو محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ ملک کے جو میدانی علاقے ہیں، خصوصاً جنوبی علاقے، ان میں جو ہے وہ شدید گرمی اور حبس جو ہے وہ برقرار رہے گی۔ اگر ہم بات کریں ملک کے بالائی علاقوں کی تو محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ شمال مشرقی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور خطہ پوٹوہار کے جو بالائی علاقے ہیں وہاں پر چند
मकामात पर तेज़ हवाओं के साथ साथ गरज चमक और बारिश की तवक्को की जा रही है। महकमा मौसमियात की जानिब से बताया गया है कि आज के दिन सुबह और रात के वक्त इस्लामाबाद में मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहेगा, जबकि चंद मकामात पर बारिश की तवक्को भी की जा रही है। आज के दिन शहर इक़्तिदार का कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 28 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 33 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। हवा में नमी का तनासुब 65% है, जबकि 11 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से ठंडी हवाएं चल रही हैं, जिन्होंने मौसम को बहुत ज़्यादा खुशगवार बना दिया है। जी। FIA गुजरांवाला की कार्रवाई मराकेश कश्ती हादसे में मुलव्विस बदनाम ज़माना इंसानी स्मगलर मोहम्मद तारिक को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम ने 80 लाख रुपए लेकर शहरियों को गैर कानूनी समुद्री रास्ते से यूरोप भिजवाने की कोशिश की। हादसे में मुतअद्दिद पाकिस्तानी जाँ बहक हुए, दीगर साथियों की गिरफ्तारी के लिए छापे जारी हैं।